अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। मैं रिजवान रफ़ीक बाजवा रोशन साए वेलफेयर न्यूज़ नेटवर्क की जानब से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज हमारी गुफ्तगू 6 सितंबर के हवाले से होगी, जिसके मुतल्लक हम कुछ बातें जो हैं वो अपने नाजरीन से करना चाहेंगे और एक हालात का जायज़ा लेंगे कि आज हम मौजूदा जो सूरत हाल है और आज के दिन हम कहाँ पे खड़े हैं। 6 सितंबर 1965 का दिन हमारी ज़िंदगियों, जो भी पाकिस्तानी है जो 1965 से पहले पैदा हुए या 1965 के बाद वो दुनिया में आए, उनके लिए 6 सितंबर 1965 एक अहम दिन है। इस दिन हमने अपनी जुर्रत, बहादुरी और दिलेरी से दुश्मन को बता दिया कि हम एक मुत्तहद कौम हैं और हम अपने वतन के लिए जान कुर्बान करने से भी दरेग नहीं करेंगे। दुश्मन के अज़ाइम कुछ और थे। उनका ख्याल था कि पाकिस्तान एक कमज़ोर मुल्क है और यहाँ के हालात ऐसे नहीं कि जो पाकिस्तानी फ़ौज है और जो अवाम है वो हमारा मुकाबला कर सके। सूरत हाल कुछ इस तरह की थी जो हमें बताया गया है, बड़ों से जो हमने बातें सुनी हैं कि अवाम की भरपूर हमायत हासिल थी उस वक़्त, और अवाम में जो जज्बा था वो आप समझें कि बेकरार थे अवाम कि वो खुद दुश्मन से सरहद के उस पार जाके लड़ने के लिए तैयार थे। बहरहाल दुश्मन ने जो हम पे छुप के वार किया और उनकी कोशिश थी कि हम पाकिस्तान के बड़े शहरों पर ऐसे अंदाज में हमलावर हों कि इनको कुछ समझ ना आए कि कहाँ पे मुकाबला किया जाए। लेकिन हमारी बरी फ़ौज, फ़ज़ाइया, बहरी फ़ौज, उनके अफसरान ने ऐसी दिलेरी और जुर्रत का मुज़ाहरा किया कि दुश्मन भागने पर मजबूर हो गया। बल्कि भागना उन्होंने क्या था, वो अपना सब कुछ छोड़ छाड़ के ही भाग गए, और उनकी निशानियां आज भी हमारी सरजमीन पर मौजूद हैं। इसके लिए हमारे जवानों और अफसरों ने अपना वतन की सरहदों का दफा करते हुए जानों का नजराना पेश किया, जिन्हें बाद में कई ऐसे अफसर और जवान थे जिनको निशान हैदर से नवाजा गया उनकी खिदमात के एवज। मैं जो बात करना चाहता हूँ कि हम दिन ज़रूर मनाते हैं। हमें 14 अगस्त भी हम मनाते हैं यौम आज़ादी के हवाले से, जो कि हमें पाकिस्तान में कुर्बानियाँ दे के हमने वतन हासिल किया था। हम इसी तरह 6 सितंबर भी मनाते हैं और इस तरह के और भी कई दिन हैं जो हम अपनी आज़ादी की खुशी में यहाँ पे मना रहे होते हैं। लेकिन जिस चीज़ में कुछ कमी देखने में आई है वो जज्बा है। हमें इन दिनों को मनाते हुए उस जज्बे को भी दोबारा से उसकी तजदीद करनी चाहिए। सिर्फ दिन मनाने से जो है वो बात ख़त्म नहीं हो जाती कि आपने दिन मनाया, आपने तराना पढ़ा, आप लोगों ने जो है बाहर निकल के खुशियाँ मनाई, आतिशबाजी की, या इस तरह के और जो सिलसिले हैं। हमें अपने जो फ़ौजी जवान हैं
ان کی قربانیوں کو مد نظر رکھتے ہوئے عوام کا جو وہ اس وقت کا جذبہ تھا اس سے کچھ سیکھنے کی ضرورت ہے۔ آج ہمیں بیرونی دشمنوں کے ساتھ ساتھ جو ملک کے اندر جو ہماری سرحدوں کو کھوکھلا کرنے کی کوشش کر رہے ہیں ان کے خلاف متحد ہونے کی ضرورت ہے۔ آج قوم کو ایک بار پھر یہ تجدید کرنی چاہیے اور یہ عہد کرنا چاہیے کہ وہ متحد ہیں۔ اگر ہم اسی طرح بکھرے رہے کہیں مسلک پہ، کہیں فرقوں میں، کہیں اپنی سیاسی اناؤں میں، تو کوئی بھی اٹھ کے ہم پہ انگلی اٹھا سکتا ہے، ہم پہ حملہ آور ہو سکتا ہے، ہمارے اندر سے ہمیں کوئی نقصان پہنچا سکتا ہے۔ اس لیے تمام جو اپنی ذاتی خواہشات ہیں یا ان کو مفادات آپ سمجھیں، ان کو پس پشت ڈال کر ہمیں 6 ستمبر 1965 والا جذبہ، وہ چاہے عوام ہو، وہ چاہے بیوروکریسی ہو، وہ چاہے دوسرے ادارے ہوں، کوئی ہماری پارلیمنٹ ہو، جو بھی اس ملک میں بس رہا ہے، اس ملک میں سانس لے رہا ہے، اس کا ایک ہی مقصد ہونا چاہیے کہ ہم نے اپنے ملک کی جو سرحدیں ہیں وہ ہماری ریڈ لائن ہے، ہمارے ملک کا مفاد ہماری ریڈ لائن ہے، ہمارے ملک کی عزت ہماری ریڈ لائن ہے، ہمارے ملک کی طرف سے کے خلاف جو آنکھ اٹھے گی ہم اسے اپنی ریڈ لائن کراس نہیں کرنے دیں گے۔ آپس میں آپ ضرور اختلاف کریں، آپ کے سیاسی اختلافات بھی ہو سکتے ہیں، آپ کے دوسرے مذہبی یا اس طرح کے اور کئی اختلافات ہو سکتے ہیں، گھروں میں اختلاف ہو جاتے ہیں، دوستوں میں اختلاف ہو جاتے ہیں، لیکن ایک لائن کھینچ دیں کہ اس سے آگے ہم نے کسی کو برداشت نہیں کرنا، وہ چاہے کرپشن کرنے والے ہوں، وہ چاہے ملک کی سرحدوں کو نقصان پہنچانے ہوں۔ ہمیں صرف زمینی سرحدوں کی حفاظت نہیں کرنی، ہمیں اپنی آج جس چیز کی ضرورت ہے وہ ہمیں آج اپنی پاکستان کی نظریاتی سرحدوں کو محفوظ بنانے کی ضرورت ہے۔ وہ والد محترم جناب رفیق احمد باجوہ صاحب کی مجھے بات یاد آ گئی۔ وہ کہتے تھے کہ گھروں کی دیواریں اونچی کر لینے سے کوئی محفوظ نہیں ہو جاتا، جب تک گھر کے مکین جو ہیں وہ یہ بات نہ سوچے کہ ہمیں متحد ہو کے رہنا ہے، ہمیں اس گھر کی حفاظت کرنی ہے۔ آپ دیواریں اونچی کر لیں، ان پہ CCTV کیمرے لگا دیں، ان پہ کوئی یہ لوہے کی تاریں لگا دیں، پھر بھی اگر گھر کے اندر سے بغاوت ہوگی تو پھر آپ کا متحد رہنا مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے آج کے دن آئیے عہد کریں کہ ہم بحیثیت قوم، بحیثیت ادارے، اس ملک کی کسی بھی قسم کی ریڈ لائن کو کسی کو بھی، وہ چاہے ہمارے اندر ہے یا باہر ہے، اسے اس کی طرف قدم بڑھانے کی اجازت نہیں دیں گے۔ پاکستان زندہ باد۔ شکریہ، خدا حافظ۔